अस्सलामु अलैकुम। स्टोरी प्ले बुक में खुश आमदीद। शादी तो बड़े धूमधाम से हुई थी, लेकिन नसीबों ने बर्बाद कर दिया था। महक की शादी अपने कजन ताहिर से हुई थी। शादी के बाद कुछ महीने तो सुकून से गुजरे, मगर जब 1 साल गुजरा तो सब पूछने लगे कोई अल्लाह की रहमत भी हुई कि नहीं। महक कोई जवाब न देती। लोग बातें तो बहुत करते, मगर महक चुप रहती। वक्त गुजरने लगा। 5 साल गुजर गए, लेकिन महक मां न बन सकी। फुफ्फो, सास, नंद, यहाँ तक कि ताहिर भी ताने देने लगा। फुफ्फो तो बार बार कहती कि ये मनहूस है, बस इससे अब जान छुड़ा लो। बांझपन का ताना वो अल्फाज कितने दर्द देते हैं, ये सिर्फ एक औरत ही समझ सकती है। सुबह सख्त लहजे इसके मुंतजिर होते। बहुत दुआ मांगी, ऐ मेरे अल्लाह मुझे मुआफ फरमा, मुझ पर रहम फरमा। मैं अब थक गई हूँ बातें सुन सुनकर, मुझे अपनी रहमत से नवाज दे। सास महक को कभी किसी हकीम के पास तो कभी किसी डॉक्टर के पास लेकर जाती। महक का हर टेस्ट क्लियर होता। जब ताहिर से कहते कि अपना टेस्ट करवाए तो वो इनकार कर देता। 7 साल गुजर गए, लेकिन औलाद न हुई। अब तो ताहिर को भी महक में कोई दिलचस्पी नहीं थी। ताहिर रात को अक्सर किसी लड़की से फोन पर बातें किया करता था। महक को तो पता सब कुछ था। अगर वो कभी इस बारे में ताहिर से बात करती तो ताहिर इसे बांझपन के ताने देता। महक बेचारी रो रो कर चुप हो जाती। माँ ताहिर को रोजाना कहती, बेटा तुम कोई अच्छी सी लड़की देखकर दूसरी शादी कर लो। कब तक औलाद जैसी नेमत से महरूम रहोगे? इस मनहूस को तलाक दे दो। घर पर बात बात पर महक को बातें सुनाई जाती। फिर एक दिन महक खाना बना रही थी कि ताहिर घर आया। साथ एक लड़की थी। माँ ने पूछा, ताहिर बेटा ये कौन है? ताहिर मुस्कुराकर बोला, अम्मा ये तेरी बहू है, हमने कोर्ट मैरिज की है। माँ तो खुशी से अपनी नई बहू पर सदके वारी जा रही थी। जब महक ने देखा तो उस पर एक क़यामत टूट पड़ी। माँ महक की तरफ देखकर बोली, इस मनहूस को छोड़ दो। ताहिर बोला, माँ घर के सब काम काज तो करती है, पड़ी रहेगी एक कोने में। महक का रो रो कर बुरा हाल था। कुछ दिन ही गुजरे कि इस बेचारी पर एक और क़यामत टूट पड़ी। ताहिर ने दूसरी बीवी के कहने पर कि वो महक को इस घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती, बस इसी वजह से महक को तलाक दे दी। सास नंद सब बहुत खुश थे। महक का तो सब कुछ ही लुट गया था, लेकिन अब क्या कर सकती थी जिंदगी भर रोने के सिवा। वह अंजाम जानती थी। जब औरत को तलाक हो जाए तो ये मुआशरा इसके साथ क्या करता है। तलाक वाली लड़की को सिर्फ गोश्त का एक टुकड़ा समझा जाता है। वो कब जानती थी यूं आने वाला वक्त इस पर कहर बरसाएगा। वो कब जानती थी कि इसके दामन पर तलाक का धब्बा लग जाएगा। सास गाली देकर बोली, मनहूस निकल जा अब हमारे घर से। बिना कुछ कहे लबों को सी लिया। क्या शिकवा करती अब, क्या शिकायत करती, जब जख्म ही अपनों ने दिए थे। कमरे में गई, अपना मोबाइल लिया। अलमारी में कपड़े पड़े हुए थे, कुछ जरूरत का सामान था। ताहिर कहता था कि नई मोटर बाइक लेनी है। महक ने पैसे जमा करते करते 5 साल में 70,000 जमा कर लिए थे। जाते हुए ताहिर की तरफ मुस्कुराकर देखने लगी, मैं बद्दुआ नहीं दूंगी, बस मेरे नसीबों का सफर ही ऐसा था। खुश रहो तुम दोनों, और हाँ ये लो 70,000 रुपए। कहते थे ना नई बाइक लेनी है, मेरी तरफ से तुमको शादी का गिफ्ट। ताहिर महक की आंखों में देखने लगा। गम का एक भी आंसू न था। न जाने कैसे इतना सब्र किए हुए थी। यूं लग रहा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। महक ने फुप्पो के सामने सर झुकाया। फुप्पो जान, चलो माना मैं मनहूस ही सही, लेकिन आप मेरी फुप्पो भी तो हैं, मुझे प्यार तो दे दें। अलविदा करते हुए फुप्पो ने मुंह मोड़ लिया। महक मुस्कुराकर कहने लगी, हाय कैसे नफरत कर लेते हैं आप लोग। पैदल ही घर की जानिब चलने लगी। जैसे ही घर से कदम बाहर रखा, जब टूट गया। आंखों से आंसू का तूफान बहने लगा। रिक्शे में बैठी अम्मी अब्बू के घर आ गई। मुस्कुराकर से मिली। भाभी भाई अब्बा सब घर पर थे, सबसे मुस्कुराकर मिली। अम्मी ने पूछा, महक खैर तो है? आज इस वक्त और अकेली ही आई हो? ताहिर कहाँ है? मस्जिद से आजान की आवाज सुनाई देने लगी। जोहर का वक्त हो गया था। बिना कुछ कहे वजू किया, नमाज अदा की। नमाज के बाद अम्मी से कहने लगी, अम्मी बहुत भूख लगी है, खाना दे दें। अम्मी कुछ न बुझ पा रही थी। महक को खाना दिया। खाना खाकर कहने लगी, अम्मी सो जाऊं थोड़ी देर। माँ ने पूछा, मेरा दिल घबरा रहा है, मुझे सच्ची बात बता, महक क्या हुआ है? ताहिर ने कुछ कहा है क्या? महक चुप रही। नहीं अम्मी, किसी ने कुछ नहीं कहा, बस आपसे मिलने आई हूं, कहो तो चली जाऊं यहाँ से। माँ ने सीने से लगाया। महक तेरी आंखें बता रही हैं कुछ तो बात है। महक माँ के सीने से लगी, आवाज कांपने लगी, अम्मी ताहिर ने मुझे तलाक दे दी, बांझ कहकर। माँ को यकीन न हो रहा था
یہ کیا کہہ رہی ہو میری بچی؟ مہک بولی امی بس ہو گئی طلاق، اب کوئی تماشا نہ کرنا، بس جو ہونا تھا ہو گیا، مجھ پر ایک قیامت کا آنا ضروری تھا جو آ کر گزر گئی۔ ماں تڑپنے لگی، مہک کیا ہو گیا میری بچی تم کو؟ ہم ان لوگوں کو گریبان سے پکڑیں گے، حق مہر کی بات کریں گے۔ مہک مسکرانے لگی، امی میری زندگی کو روگ لگ گئے، آپ حق مہر کی بات کر رہی ہیں، کیا ہوگا اس سے؟ کوئی فرق پڑے گا کیا؟ 4 لوگ اکٹھے ہوں گے، میرا تماشا بنے گا، پولیس، کورٹ کچہری، گالم گلوچ، پھر وہ لوگ بھی مجھے دیکھیں گے جن کو میری خبر تک نہیں۔ امی اس نے چھوڑ دیا، میں خوش ہوں، بس آپ پلیز اس بارے میں کوئی بات نہ کریں۔ مہک کمرے میں جا کر لیٹ گئی، یاد آنے لگا کیسے طاہر کی خدمت کی، اس کے پاؤں دباتی رہی، اس کو کھانا بنا کر دیا، کپڑے دھونا، نہ سردی دیکھی نہ گرمی، اس کے گھر کو گھر بنانے میں مصروف رہی، نہ جانے کتنے تانے سنے، نہ جانے کتنے سخت لہجے برداشت کیے۔ اتنے میں آذان ہونے لگی، ساری رات سوچ میں گزر گئی، آنکھ سے ایک آنسو گال کو چھوتے ہوئے تکیوں کو بھگو گیا، بالکل خاموش ہو چکی تھی۔ کہنے کو تو ایم اے پڑھی تھی، لیکن بیٹیوں کی تعلیم کسی جاہل مرد کے نکاح میں آنے سے ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ معاشرہ کہتا ہے کہ مرد اگر گالی بھی دے تو خاموش رہو، مرد تھپڑ مار بھی دے تو خاموش رہو، اور اگر مرد طلاق بھی دے تو بھی مجرم بن کر دامن پر داغ لیے خاموش رہو۔ وقت گزرنے لگا، مہک کی زندگی اندھیرے میں ڈوب چکی تھی، نہ کوئی خواہش باقی تھی اور نہ ہی کوئی چاہت، یوں کہہ لیں صرف سانسوں کا سفر جاری تھا اور موت کا انتظار۔ اب رنگین دنیا سے ڈرنے لگی تھی، اب کئی کئی گھنٹے وہ تنہا بھی نہ جانے کس سوچ میں گم رہتی، یاداشت کمزور ہو گئی، رات کو کیا کھایا تھا صبح تک بھول جاتی، کبھی کوئی چیز کہیں رکھ دی تو بھول گئی۔ ماں باپ نے سوچا کب تک ایسے پاگلوں کی طرح رہو گی، مہک کی دوبارہ شادی کر دیتے ہیں، لیکن مہک اب کی بار مر تو سکتی تھی لیکن شادی نہیں کر سکتی تھی۔ اب اسے نفرت سی تھی، اس رشتے سے ڈر لگتا تھا، سب مرد گھٹیا اور فریبی اور مطلبی ہیں، بس اپنے مطلب تک ساتھ رہتے ہیں، مطلب ختم تو راستے جدا کر لیتے ہیں۔ پھر ایک رشتہ آیا، لڑکا بیرون ملک جاب کرتا تھا، عمر کافی تھی، امیر بھی تھا اور پہلے بھی 2 شادیاں کر چکا تھا۔ مہک نے انکار کر دیا، کوئی 5 بچوں کا باپ تو کوئی تیسری بار شادی شدہ بھی، اور کوئی شرابی تو کبھی کوئی بڈھا۔ مہک کے لیے کچھ ایسے ہی رشتے آنے لگے، وہ ہر بار انکار کر دیتی۔ بابا نے بہت سمجھایا، بیٹی ہماری بات مان لو، زندگی کا سفر تنہا نہیں گزارا جاتا، کل کو خدا جانے کیا سے کیا ہو جائے، لیکن مہک انکار کرتی رہی۔ ایک دن شادی کی وجہ سے امی ابو اور بھائی کے ساتھ بہت جھگڑا ہوا۔ مہک کا بھائی کہنے لگا لڑکا پولیس میں ہے اور امیر بھی، اس سے کیا احتراز ہے تم کو؟ مہک کی بس ضد تھی شادی ہی نہیں کرنی۔ جب سب سو گئے تو نیند کی گولیاں کھا لی، پھر جب حالت بگڑنے لگی تو رونے لگی۔ اونچی آواز میں بابا نے آواز سنی، کمرے میں آئے اور مہک کی حالت غیر ہو چکی تھی، جلدی سے اس کو اسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر نے معدہ واش کیا۔ ماں مہک کے سر پر ہاتھ پھیر کر بولی، میری بچی کیوں خود کو اذیت دے رہی ہو؟ وہاں ایک لڑکا وکاس جو ڈرپ انجیکشن وغیرہ لگا رہا تھا مہک کو۔ ڈاکٹر بولا، اچھا میری ڈیوٹی کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، وکاس یہی ہے، اس کو میں نے سب کچھ بتا دیا ہے، آپ پریشان نہ ہوں، خطرے والی کوئی بات نہیں۔ رات کے 2 بج رہے تھے، بابا اسپتال کے گارڈن میں بیٹھے تھے، ماں بھی پاس صوفے پر لیٹی تو آنکھ لگ گئی۔ مہک نے آواز دی، مجھے پانی دو۔ وکاس جلدی سے پانی لے کر آیا، خود سہارا دے کر اٹھایا، پانی پلایا، پھر پاس بیٹھ گیا۔ مہک کی طرف دیکھ کر بولا، میں نے آپ کے بابا کو روتے دیکھا ہے، وہ آپ کے لیے بہت پریشان ہیں، اب بابا کی بات کیوں نہیں مان لیتی؟ ایم سوری، میرا کوئی حق نہیں آپ سے کچھ کہنے کا، بس دل میں بات آئی تو کہہ دی۔ مہک خاموش رہی۔ وکاس پاس بیٹھا تھا کہ مہک کو الٹی آنے لگی۔ وکاس نے اپنا ہاتھ آگے کر لیا، اتنے میں ماں بھی جاگ گئی۔ وکاس نے خود مہک کا چہرہ صاف کیا، بیڈ شیٹ چینج کی، پھر ایک انجیکشن لگایا۔ رات بھر مہک کے پاس گھومتا رہا۔ دوسرے دن جب ڈاکٹر آیا تو چیک اپ کیا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ اب پریشانی والی کوئی بات نہیں، اب آپ گھر جا سکتے ہیں۔ وکاس نے ماں بیٹی کی سب باتیں سن لی تھی، وہ مہک کے سب حالات سے واقف ہو چکا تھا۔ وہ دل میں یہ بات سوچ کر کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی طلاق والی خاتون سے نکاح کیا تھا، بس میں بھی اب مہک سے نکاح کر لوں گا، نہ جانے کتنے درد دل میں لیے جی رہی ہے، ہر درد کو مٹا دوں گا۔ وکاس گھر گیا، امی سے بات کی، امی جان ایک لڑکی ہے، بہت اچھی ہے، پیاری تو اتنی نہیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ ہمارے گھر کو جنت بنا دے گی۔ ماں نے پوچھا کون ہے؟ وکاس نے بتایا، امی جان اسے ایک بار پہلے طلاق ہو چکی ہے۔ ماں غصے میں بولی، شاباش، اب ہم کو شریکوں میں بدنام کرے گا، طلاق والی سے شادی کرے گا۔ وکاس مسکرا کر بولا، امی جان بدنام ہو یا عزت،
शादी तो इसी से करूंगा। जब वकास के भाइयों और बहनों को पता चला तो वो लानत देने लगे। बस तलाक वाली ही रह गई थी अब क्या। वकास बस बजिद था, महक से ही निकाह करना है। कुछ दिन बाद वकास के इसरार पर मां तो मान गई और कहने लगी, तुम्हारे भाई कह रहे हैं शादी के बाद बीवी को लेकर अलग रहना। वो इतनी अच्छी होती तो इसको तलाक क्यों होती। वकास राजी हो गया, ठीक है अलग रहूंगा। दूसरे दिन वकास इसकी बहन और मां महक के घर गए रिश्ते की बात करने। सलाम दुआ के बाद बातचीत शुरू हो गई। महक की मां कहने लगी, हम क्या करें, हमारी बेटी नहीं मानती। वकास प्यार से बोला, आंटी क्या मैं एक बार महक से बात कर लूं। मां ने हाँ में सर हिलाया, बेटा कर लो बात। महक बहुत गुस्से में थी। जब वकास को सामने देखा तो चुप हो गई। कैसी हैं आप? महक आहिस्ता से बोली, ठीक हूं, आप खैर से आए हैं? वकास प्यार से बोला, महक आपकी अम्मी और अब्बू से आपको मांगने आया हूं। महक सख्त लहजे में बोली, वकास आपका ये पागलपन है, मैं जानती हूं मुझे रुसवाई के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। वकास मुस्कुरा कर कहने लगा, हर मर्द ऐसा नहीं होता। मैंने अस्पताल में आपकी सब बातें सुन ली थी, बस अल्लाह की खातिर मुझे एक मौका दे दें। महक को बहुत वास्ते दिए। महक जोर जोर से रोने लगी और फिर हार गई वकास के प्यार के आगे। सब बहुत खुश थे। महक वकास के हमसफर बन गई। वकास को सब ने बहुत बुरा भला कहा कि तलाक वाली ले आया है। वकास को पुराना एक घर अलग से दे दिया। भाई वकास से बात तक न करते थे। महक को बहुत बुरी लड़की समझते थे। वकास महक से कहने लगा, मेरी शहजादी, मैं अमीर ज्यादा तो नहीं हूं, लेकिन वादा करता हूं कि शहजादी बनाकर रखूंगा आपको। महक महसूस कर रही थी कि वकास अच्छा इंसान है। वकास नाश्ते के वक्त महक के साथ मिलकर नाश्ता तैयार करवाता, फिर लाकर दोनों नाश्ता करते। वकास की तनख्वाह 15,000 थी, जिससे गुजारा बहुत मुश्किल था। कच्चा सा मकान था और भाई सब अलग थे। उन्होंने अपने नए घर बना लिए। वकास महक से बहुत प्यार करने लगा था, बहुत ख्याल रखता था महक का। एक दिन महक कहने लगी, वकास ये आईफोन कितना महंगा होता है। वकास मुस्कुराने लगा, मेरी शहजादी आपकी सिर्फ एक मुस्कुराहट की कीमत है आईफोन। महक का बर्थडे था। वकास केक लेकर आया और छुपा कर रख दिया। जब 12 बजे महक सो रही थी, महक के माथे पर बोसा किया। महक ने आंख खोली, मुस्कुराते हुए फूल बरसाने लगा, हैप्पी बर्थडे। महक शॉक थी, कहने लगी, वकास क्या जरूरत थी ये सब करने की, आप पहले ही इतनी मुश्किल से घर चला रहे हैं। वकास ने महक के कंधे पर सर रखा और कहा, तुम्हारी खुशी में ही मेरी खुशी है। दोनों ने मिलकर केक काटा। जब गिफ्ट खोला तो इसमें आईफोन था। महक रोने लगी, पागल हो? बिल्कुल वकास, बीवी को कौन इतना महंगा गिफ्ट देता है, बिल्कुल पागल हो तुम। वकास ने आंसू साफ किए, मेरी जान सब कुछ आपके लिए ही तो है। महक जीने लगी थी। वकास चाहे गरीब जरूर था, लेकिन एक शहजादा था। सब मजाक उड़ाने लगे। बड़ा आया था शादी की तलाक वाली से, अब घर नहीं बना सका। वकास खामोश रहा। एक दिन महक की दोस्त ने बताया, स्कूल टीचर की जॉब आई है, अप्लाई करो। महक ने वकास से बात की। वकास हाथ थाम कर बोला, मेरी शहजादी आपका जो दिल करता है करो, मुझे कोई एतराज नहीं। महक ने अप्लाई किया। तालीम अच्छी थी, अल्लाह का करम हुआ, 17 ग्रेड की टीचर की जॉब मिल गई। बहुत खुश थे दोनों भाई के घर मिठाई भेजी। भाई मुंह बनाकर बोला, बेगैरत बीवी की कमाई खाएगा, कहाँ खुश होते हैं हमको रुलाने वाले। 2 साल बाद महक स्कूल की प्रिंसिपल बन गई। अच्छी खासी तनख्वाह। फिर बहुत से बच्चे ट्यूशन भी पढ़ते। देखते ही देखते हालात बदलने लगे। डबल मंजिल घर बना लिया। वकास ने अपना मेडिकल स्टोर बना लिया। जिंदगी खुशियों में बदल गई। अल्लाह पाक ने रहमत की, बेटा अता किया। वकास बहुत खुश था। एक दिन वकास के मेडिकल स्टोर पर एक शख्स आया। सर से खून बह रहा था, कपड़े फटे हुए थे, साथ एक लड़का था। इसके सर पर मरहम पट्टी की। पूछा क्या हुआ है। वो शख्स गाली देकर बोला, डॉक्टर मेरी बीवी बड़ी जालिम है, इसके भाई गुंडे हैं, मेरा घर जमीन जायदाद सब मेरी बीवी ने अपने नाम करवा लिया। अगर पुलिस के पास जाता हूं तो वो भी मेरी नहीं सुनते। तलाक देने की बात करो तो इसके भाई मुझे कुत्ते की तरह मारते हैं। वकास ने मरहम पट्टी की और वो शख्स रोता हुआ चला गया, मगर जाते हुए वो अपनी कुछ तस्वीरें भूल गया। जब वकास घर गया तो इसने अपनी बेगम को इस शख्स के बारे में बताया और इसकी तस्वीर भी दिखाई। महक वो तस्वीर देखते ही अचानक से रोने लगी। वो कोई और नहीं, महक का पहला शौहर ताहिर था। वकास ने इसे ये कहकर चुप करवाया कि ये सब तो खुदा की तरफ से है, अगर कोई किसी पर जुल्म करता है तो आज नहीं तो कल इसे अपने किए की सजा जरूर मिलती है। वक्त यूं ही गुजरता गया। वकास और महक तरक्की करते गए। आज इनके पास अच्छा घर, गाड़ी, औलाद, मतलब सब कुछ था। जिन भाइयों ने वकास को मुश्किल वक्त में छोड़ दिया था, आज पैसा शोहरत देखकर वो भाई भी वकास से सुलह करने वापस आ गए। वकास कहने लगा, भाईजान ये देखें, ये वही महक है
جس کی وجہ سے آپ نے مجھے گالیاں دے کر گھر سے نکال دیا تھا اور کچے مکان میں بھیج دیا۔ آپ کہتے تھے کہ یہ طلاق شدہ عورت ہے۔ بھائی جان، میں آپ پر طنز نہیں کر رہا، اللہ معاف کرے، میں حقیقت بتا رہا ہوں۔ طلاق والی لڑکی کیوں اتنی بری ہے ہمارے معاشرے میں؟ کیوں طلاق والی لڑکی کو نفرت بھری نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے، غلط سمجھا جاتا ہے اور اسے غلط بولا جاتا ہے، اور طلاق دینے والا مرد غلط ہو کر بھی پاساہ رہتا ہے؟ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں طلاق والی لڑکی کو اپنا ہم سفر بنایا، ورنہ میں بھی آپ کی طرح سوچتا تو شاید میری مہک یا تو زندگی بھر طلاق کا بوجھ لیے تڑپتی رہتی، یا پھر کسی شرابی 5 بچوں کے باپ کی نوکرانی بن کر عمر گزار دیتی۔ آج الحمدللہ ہم دونوں بہت خوش ہیں۔ جانتے ہو بھائی، طلاق کب ہوتی ہے؟ جب ایک سمجھدار اور اچھی لڑکی جاہل برے مرد کے ساتھ باندھ دیا جائے، یا سمجھدار اچھا مرد جاہل اور بری عورت کے ساتھ باندھ دیا جائے۔ ضروری نہیں طلاق والی لڑکی کوئی مجرم ہو۔ اگر ایسا ہوتا تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی طلاق والی عورت سے نکاح نہ کرتے۔ خدارا جہالت کی دنیا سے نکل کر عورت کو عزت دینا سیکھیں۔ دوستو، ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ کمنٹس میں بتائیے گا آپ کو یہ کہانی کیسی لگی۔ ملتے ہیں نئی ایسی دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔